मेरा जिस्म नामुकम्मल है, मेरे पास वो थोड़ी सी इज्जत है जो आपने मुझे दी है। मैं ये सब दीन की खातिर, मैं ये सब इनकलाब की खातिर कुर्बान कर दूंगा। ये वो बात है जो आयतुल्लाह अली खामनाई ने 2009 में कही। ईरान के बहुत से लोग ये बात जानते हैं कि सुप्रीम लीडर रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनाई के मुंह से निकली बात ईरान के लिए हतमी होती है। این تصور هم غلط است که بعضی خیال کنند با حرکات خیابانی یک اهرم فشاری علیه نظام درست میکنند. 11 बरस की उम्र में आलिम बनने वाले आयतुल्लाह अली खामनाई के बारे में बहुत से लोग ये सिर्फ जानते हैं कि शायद वो आयतुल्लाह हैं या वो सिर्फ रहबर आला हैं या उनका नाम इमाम खुमैनी से मिलता है आयतुल्लाह अली खामनाई। मगर आयतुल्लाह अली खामनाई का इंतखाब इमाम खुमैनी ने किया था। ईरान इराक जंग के बाद पासदाराने इनकलाब को बाइख्तियार बनाने वाले आयतुल्लाह अली खामनाई की बदौलत आज ईरान अमेरिका और इसराइल जैसे ममालिक को आंखें दिखाता है। दोस्तों, आयतुल्लाह अली खामनाई ईरान के मुकद्दस तरीन शहर मशहद में पैदा हुए। आप 1939 में पैदा हुए और आप अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए आलिम दीन बनना चाहते थे। ये फैसला एक आसान फैसला नहीं था, क्योंकि अली खामनाई रजा शाह पहलवी जैसे सेकुलर बादशाह के दौर में बड़े हुए। वही रजा शाह पहलवी जो मजहब को एक कदीम और मशकूक चीज समझता था, जिसके दौर में ईरान में मॉडर्नाइजेशन के नाम पर नामुनासिब लिबास का इस्तेमाल, शराब खाने और डांस क्लब जैसी सरगर्मियां आम हो चुकी थीं। 11 बरस की उम्र में आलिम बनने वाले अली खामनाई की जिंदगी आसान न थी। जिस उम्र में उनके हम उम्र साथी खेलों जैसी सरगर्मियों में मसरूफ होते थे, आप एक आलिम का लिबास पहने अपने मिशन के हसूल के लिए मेहनत करते थे। आपका मिशन दीन इस्लाम था। दोस्तों, चूंकि रजा शाह पहलवी की बादशाह थी और ईरान एक मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा था, ऐसे में 1962 में आयतुल्लाह अली खामनाई ने इमाम खुमैनी की इनकलाबी तहरीक में शमूलियत इख्तियार कर ली। ये वही तहरीक थी जो रजा शाह पहलवी की सोच के ऐन मुखालिफ थी। व्यूअर्स, अगर हम आयतुल्लाह अली खामनाई की स्ट्रगल के हवाले से बात करें तो आयतुल्लाह अली खामनाई की सबसे बड़ी स्ट्रगल ये थी कि वो ईरान के बादशाह शाह ऑफ ईरान के मुखालिफ इमाम खुमैनी के साथी थे। इमाम खुमैनी के बारे में आप में से बहुत से लोग जानते होंगे। इमाम खुमैनी ने दीन इस्लाम की खातिर, इमाम खुमैनी ने इनकलाब की खातिर ईरान में सबसे बड़ा किरदार अदा किया। रजा शाह पहलवी की हुकूमत थी और ईरान में सिर्फ निज़ाम रजा शाह पहलवी का था। इमाम खुमैनी को ईरान से जला वतन किया गया, मगर उनके हामी, उनके साथी, उनके फॉलोअर आयतुल्लाह अली खामनाई ने अपनी कोशिश जारी रखी। उन्होंने मुश्किल हालात में उनका साथ दिया और उन्होंने उनका पैगाम पूरे ईरान में पहुंचाया, जिसकी सज़ा उनको कई बार दी गई। आयतुल्लाह अली खामनाई ने दीन इस्लाम की खातिर, आयतुल्लाह अली खामनाई ने इमाम खुमैनी की खातिर बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। शायद आप में से बहुत से लोग जानते हों कि आयतुल्लाह अली खामनाई को कई बार जेल भी जाना पड़ा, उन पर कई मजालिम किए गए, उनके खिलाफ कई रुकावटें खड़ी की गईं, मगर वो दीन इस्लाम की खातिर, वो इमाम खुमैनी का पैगाम पहुँचाने की खातिर एक स्ट्रगल में मुसलसल मसरूफ़ रहे। दोस्तों, उसके बाद 1979 आया। 1979 का इनकलाब आया। सन 1979 वही सन था जिस सन में रजा शाह पहलवी की हुकूमत गिर गई और ईरान में सब कुछ बदल गया। यकीनी तौर पे वो इनकलाब इमाम खुमैनी के इस्लाम का इनकलाब था। उस इनकलाब में आयतुल्लाह अली खामनाई ने उनका भरपूर साथ दिया। उस इनकलाब के बाद उलमा की एक हुकूमत बन गई। उस हुकूमत में इमाम खुमैनी ने आयतुल्लाह अली खामनाई साहब को भी जिम्मेदारियां सौंपी। आयतुल्लाह अली खामनाई को तेहरान में जुमे की इमामत दे दी गई। आयतुल्लाह की अहम खिदमात की बात करें तो 1980 में वो सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस और सुपरवाइजर ऑफ इस्लामिक रेवोल्यूशनरी ऑफ गार्ड रहे। 1981 में हाई सिक्योरिटी काउंसिल में इमाम खुमैनी के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर रहे, जिसके बाद ईरान इराक जंग में सबसे आगे रहे। दोस्तों, जून 1981 आया। इस्लामी इनकलाब के खिलाफ हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने प्रोपोगेंडा शुरू कर दिया। आयतुल्लाह अली खामनाई के खिलाफ अपोजिशन की जानिब से भरपूर प्रोपोगेंडा किया गया। उनके लिए कई रुकावटें खड़ी की गईं और यहाँ तक कि उनको जान से मारने की कोशिश का आगाज कर दिया गया। दोस्तों, सबसे मशहूर वाक़या, आयतुल्लाह अली खामनाई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनकी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनको जान से मारने की कोशिश की गई।
یہ کوشش کیسے کی گئی؟ حزب اختلاف کی جماعتوں نے ان کے پاس ایک ٹیپ ریکارڈر رکھا، اس ٹیپ ریکارڈر کے اندر بم نصب کیا گیا۔ دوستو یہ دھماکہ ان پر ایران کے شہر تہران کی ایک مسجد ابو ذر میں کیا گیا۔ دوستو اس بم کے پھٹنے سے آیت اللہ علی خامنہئی شدید زخمی ہو گئے اور ان کو کئی چوٹیں آئیں، جس کے بعد شبہ یہ تھا کہ شاید آیت اللہ علی خامنہئی اس میں جاں بحق نہ ہو سکیں اور شاید ان کا انتقال ہو جائے۔ جس کے بعد آیت اللہ علی خامنہئی نے کچھ روز بعد ایک اعلان کیا۔ انہوں نے بتایا کہ میں اس خطرناک حملے میں بحفاظت اللہ تعالیٰ نے مجھے بچا لیا ہے۔ یقینی طور پر وہ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید حملہ اس قدر شدید تھا کہ وہ جاں بحق نہ ہو سکیں، لیکن ان کو ایک نئی زندگی ملی، جس کے بعد انہوں نے ایک اہم اعلان کیا۔ دوستو آیت اللہ علی خامنہئی نے اہم اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اس بارے میں بھرپور سوچا جب مجھ پر حملہ کیا گیا، یقینی طور پر اللہ تعالیٰ نے مجھے اس میں بچا لیا اور اس کے اندر شاید اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہے۔ دوستو ابھی وہ صحت یاب ہو ہی رہے تھے کہ ان کو ایک بڑی ذمہ داری دے دی گئی۔ آیت اللہ علی خامنہئی کو ایران کا صدر منتخب کیا گیا۔ ان کو یقینی طور پر سب یہ جانتے تھے کہ وہ ایک وفادار اور پیروکار شخصیت کے مالک ہیں۔ بہت سے لوگ یہ بات جانتے ہوں گے کہ علی خامنہئی 1982 سے 1986 اور پھر 86 سے 90 تک ایران کے صدر منتخب ہوئے۔ سن 1989 آیا، امام خمینی کا انتقال ہوا اور امام خمینی کے انتقال کے بعد علماء کی جانب سے ایک نئے رہنما کا انتخاب کرنے کے لیے سر جوڑ لیے گئے۔ علماء کی جانب سے آیت اللہ علی خامنہئی کو ایک متفقہ امیدوار کے طور پر منتخب کیا گیا۔ ان کی عمر 49 برس تھی۔ ان کا انتخاب امام خمینی کے نظریات کی بنیاد پر کیا گیا۔ دوستو 1990 میں علی خامنہئی ایران کے سپریم لیڈر یعنی رہبر اعلیٰ بن گئے۔ دوستو بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ آیت اللہ علی خامنہئی کے بہت بڑے بڑے ایران کے لیے کام ہیں، ان کی بہت خدمات ہیں، اور آیت اللہ علی خامنہئی کے بڑے کاموں میں جس کام کا سب سے زیادہ ذکر کیا جاتا ہے وہ ہے پاسداران انقلاب۔ دوستو آیت اللہ علی خامنہئی کے پاس بھی وہی طاقت تھی، وہی پاور تھی جو سن 1960 سے 70 کی دہائی میں شاہ آف ایران کے پاس تھی۔ دونوں شخصیات میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ رضا شاہ پہلوی کے بارے میں تاریخ یہ بتاتی ہے، آپ میں سے بہت سے لوگ یہ بات جانتے ہوں کہ رضا شاہ پہلوی ایک شاہانہ زندگی گزارتے تھے۔ پیسے کا بے دریغ استعمال، دعوتیں اڑانا اور دنیا بھر کے دورے کرنا، بگی میں سفر کرنا، یہ سب عام تھا۔ ان کے برعکس آیت اللہ علی خامنہئی کے بارے میں ہر شخص یہ جانتا تھا کہ وہ ایک سادہ شخصیت کے مالک ہیں۔ دوستو آیت اللہ علی خامنہئی اس کے بالکل برعکس تھے۔ آپ سادہ زندگی گزارنا پسند کرتے تھے، اور اس تمام تر پاور کے ملنے کے بعد بھی تاریخ یہ بتاتی ہے اور حال بھی یہ بتاتا ہے کہ آیت اللہ علی خامنہئی ایک عاجزی پسند انسان ہے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو باغبانی کا شوق تھا، اور ان کو باغبانی کا شوق ہے۔ آیت اللہ علی خامنہئی باغبانی کرنا پسند کرتے ہیں، ایک چھوٹے سے باغ میں رہنا پسند کرتے ہیں۔